अस्सलाम वालेकुम जी। आज 17 अगस्त है और ये मैं किसी तफरीही मकाम या आप ये कह लें पब्लिक प्लेस पर नहीं हूँ, बल्कि मैं एक गांव है और उसके कब्रिस्तान में हूँ। यहाँ पर बहुत बड़ी शख्सियात भी मदफून हैं और यहाँ पर आकर ऐसा महसूस होता है कि ज़िंदगी का क्या पता, लेकिन वो जो बड़ी शान शौकत में होते थे, एक पल में उनकी कोई ख़बर ना हुई। तो पाकिस्तान के अगर सियासी हालात का ख़ास तौर पर जब से ये सुहेल वैस साहब ने मुलाकात का ज़िक्र किया है और माफ़ी तलाफ़ी का ज़िक्र किया है, तो इस पर बात करने से पहले मैं आपको एक बादशाह के बारे में बताता चलूँ कि कहा जाता है कि माजी में जमशेद नाम का एक बादशाह गुज़रा है और उमर ख़याम का अगर आपने नाम सुना हो, और शायर थे। तो तोसी उनके दोस्त थे, वो वज़ीर आज़म बन गए। तो उन्होंने कहा जी कि मेरे दरबार में आ जाओ, मावनत करो। तो उमर ख़याम ने इनकार कर दिया और फिर ये दुनिया की बेमरवती बेसपाती से वो मुबरा होकर एक जगह चले गए। वहाँ पर फिर इल्म अदब का फ़लसफ़े का वो काम करते रहे। उनकी रुबायात का जो है वो तर्जुमा भी हुआ। तो उनकी एक रुबाई में ज़िक्र है कि जमशेद नाम के एक बादशाह का, कि जमशेद नाम का एक ताकतवर बादशाह गुज़रा है और उसके दरबार में या उसकी सल्तनत में जो है जाम भी चलते थे, कुमतराक भी था, जाहो जलाल भी था। लेकिन अब वहाँ पर या तो मकड़ियों के जाले हैं या उनकी दरो दीवार पर जो छिपकलियाँ हैं उनका डेरा है। मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान साहब का जो मामला है या फील्ड मार्शल हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर साहब का मामला है, एक शख्स है, अगर वो दरमियान में आ जाए तो मामला हल हो सकते हैं सियासी तौर पर भी, और इस मुल्क में कुछ ना कुछ बेहतरी और स्टेबिलिटी आ सकती है। उस शख्स पर भी मैं आऊँगा। बाकी जो सहाफ़ियों की बात होती है ना, देखें सहाफ़ी या इमरान खान को पारसा साबित करने में लगे हुए हैं या इमरान खान को ये साबित करने में लगे हुए हैं वो झुका नहीं है, वो डट के खड़ा है, वो असाबी तौर पर मजबूत है, उसने झुकने से इनकार कर दिया है, वो बिल्कुल भी माफ़ी नहीं मांगेगा। यानी एक इमरान खान साहब को सातवें आसमान पर बिठाए हुए हैं। दूसरी जानिब के साफ़ी हैं, वो बिल्कुल ही ये कहते हैं कि इमरान खान लेट गया, इमरान खान माफ़ी मांग रहे हैं और आगे से माफ़ी नहीं मिल रही। तीसरा आप ये वो ग्रोह कह लें कि अगर हम फील्ड मार्शल साहब की बात करें, तो अगर इमरान खान साहब हिसाबी तौर पर मजबूत हैं तो क्या मौजूदा सिपह सलार हिसाबी तौर पर मजबूत नहीं है? जिस तरह ये इंडिया वाला मार्का हुआ है, आप एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें, एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि अल्लाह ना करे अगर ये मार्का हक़ में कोई ऊंच नीच हो जाती, कोई मामला उस तरह का ना होता जिस तरह का हुआ है, और 4 घंटों में पाकिस्तान ने और एयरफोर्स ने जो इंडिया का गरूर खाक में मिलाया है, अगर उस तरह का ना होता, ये मार्का हमने फ़तह ना किया होता, तो दुनिया हमें किस निगाह से देखती, और जो हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, जो अस्करी क़यादत है, उसे किस निगाह से देखती जिस तरह उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जाता है। तो पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब के असल में दुश्मन वही हैं जो ये मीम्स बनाते हैं, जो ट्रोलिंग करते हैं, और इमरान खान साहब का जो बुत है वो इसी एक सोशल मीडिया पर खड़ा किया गया है, जो एक तस्वुराती दुनिया है, ज़मीनी हक़ाइक़ से उसका दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है। यहाँ पर कुछ अरसा माह पहले ज़मीनी इंतखाब हुआ था इसी हलके में, तो हमने ज़मीनी हक़ाइक़ बताए थे कि ज़मीनी हक़ाइक़ बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान खड़ा किया गया कि पीटीआई यहाँ से सीट जीत रही थी। हमने वजूहात बताई थी कि पीटीआई सीट हार रही है, क्या वजह है। सोशल मीडिया पर नहीं, आपने ग्राउंड में जाकर इलेक्शन लड़ना है, ये हमारा मौजू नहीं है। फिर फील्ड मार्शल साहब की वो सुहेल वैस साहब ने, अब देखें सहाफ़ियों की मुलाकातें होती रहती हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि आपने हर मुलाकात का ज़िक्र करना होता है या उस मुलाकात को फिर अपने अंदाज से लेना होता है, फिर आगे बयान कर देना होता है। यानी पूरे मुल्क को चंद यूट्यूबर्स, चंद एंकर्स, चंद तजियाकार, कालम निगार जो है ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हैं। देखें हमारा असल में मसला ये नहीं है। वो चीनी का बड़ा शोर उठा था, वो चीनी वाला मामला कहाँ गया? चीनी वाला मामला बिल्कुल दब गया। उसके बाद आटे का इशू आया, आटे वाला मामला भी आप ये समझें कि पॉलिटिकल मामलात में वो दब जाएगा, और हमारे जो जय्यद एंकर हैं, तजियाकार है, कालम निगार हैं, कभी इस माफिया के बारे में नहीं लिखेंगे। पिछले दिनों सुहेल वैस साहब ने कालम लिखा था ताजरों के हवाले से कि पाकिस्तान के
35 کے قریب ارب پتی اور سائڈ لی تھی جی کہ ان کی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، ان کا اعتماد حاصل کرنا چاہیے. تو یہ بیسیکلی نمائندے کس کے ہیں؟ سہیل ولیز صاحب بہت اچھے صحافی ہیں، یعنی ان کے بڑے رابطے ہیں، اور آپ یہ کہہ لیں کہ محسن نقوی صاحب کے طرز سیاست پر، یا جو وہ کرکٹ کو جس طرح چلا رہے ہیں یا جس طرح وہ لے کر چل رہے ہیں وزارت داخلہ کو، وہاں پر یہ لب کشائی نہیں کریں گے. میں جو بات یہ کر رہا ہوں کہ ہر کسی نے اپنے اپنے کلائنٹ رکھے ہوئے ہیں، تو یہ بھی کسی نہ کسی کلائنٹ کو خوش کرنے کی بات ہی ہے. اب پچھلے دنوں آصف علی زرداری آئے تھے تو سہیل ولیز صاحب کے گھر گئے تھے، وہاں پر 2 صحافیوں سے ملاقات کی انہوں نے. ایک سہیل ولیز صاحب کا تو گھر تھا، دوسرے تھے حامد میر صاحب. اب ایک تاثر یہ ہے جی کہ جس طرح یہ ہماری جنگ کے بعد جو آپ یہ کہہ لیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، ریاستی ادارے کہہ لیں، مضبوط ہوئے ہیں، تو سیاستدانوں کی سپیس کہاں ہے؟ تو سہیل ولیز صاحب کے کالموں کو آپ کو اس انداز سے لینا چاہیے، اور آپ کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر کوئی بہت بڑا اینکر یا یوٹیوبر کوئی بڑی بات کر دیتا ہے یا اپنے کالم میں لکھ دیتا ہے یا بہت بڑی چھوڑ دیتا ہے، تو کیا آپ اس ساری ٹرک کی بتی کے پیچھے لگ جائیں گے؟ کیا پاکستان کا صرف وہ ایشو رہے گا؟ بالکل بھی نہیں ہے. اب آتے ہیں جی 17 اگست پر یہ سہیل ولیز صاحب کے جو کالموں کا ہے، اس پر ہم بات کرتے رہیں گے. جب یہ طاقت کی بات ہوتی ہے یا مقبولیت و قبولیت کی بات ہوتی ہے، تو دیکھیں نا، یا تو انسان کو سابق کردار ہونا چاہیے. جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن تھی جب وہ عالمی چیف بنے تھے، ہم نے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ کہاں کی بات کہاں ملا دی جاتی ہے، اور پھر جو طاقتور ہے جس کے ہاتھ میں سٹک ہوتی ہے، ڈنڈا ہوتا ہے، اسے کس طرح پورٹرے کیا جاتا ہے. تو اب ان کے پرانے کالم بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. 17 اگست ہے آج. جنرل ضیاء الحق جنہیں افغان جنگ کا گاڈ فادر بھی تصور کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، اور ان کے بارے میں بھی یہ بات ہوتی ہے کہ یا بھٹو زندہ ہے یا ضیاء زندہ ہے. تو آج آپ تصور کریں 17 اگست ہے تو کون زندہ ہے؟ سوشل میڈیا پر ذکر ہو رہا ہے کہ کوئی ضیاء کو برا کہہ رہے ہیں، کوئی ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کا جو دفاع ہے وہ ان کے دور میں بہت زیادہ مضبوط ہوا تھا. تو آج کے روز جو ہے ان کی شہادت کا دن بھی ہے. وہ جانے اعجاز الحق صاحب جانے انہوں نے اس بیانیے کو کس طرح آگے لے کر چلنا ہے. پیپلز پارٹی، اب دیکھیں بھٹو اگر سندھ میں زندہ ہے تو بھٹو زندہ ہے تو بھٹو کے نام پر سندھ کو دیا کیا گیا ہے، یا کیا دیا گیا ہے؟ بیسیکلی اپنا ذاتی آپ یہ کہہ لیں کہ سب کچھ تو مال، یعنی یہ انہوں نے بھٹو کے نام پر کچھ گین نہیں کیا ہے اگر بھٹو سندھ میں زندہ ہے. ادروائز عوام کے لیے کیا کچھ کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ جو زندہ اور مردہ اور تاریخ میں نام لکھوانے والی بات ہے نا، تاریخ میں نام وہی لکھوائیں گے جو پاکستان کے لیے کچھ کریں گے، اور کچھ جنہوں نے کیا ہے اپنی اپنی فیلڈ میں وہ سب کے سامنے. اب ایک شخص ہے جو لاسٹ میں بات کروں گا، ایک شخص ہے جو یہ سیاسی معاملات کو یا یہ جو ملک ہے اس میں وہ کچھ کردار ادا کر سکتا ہے، اور وہ شخص ہے نواز شریف. نواز شریف چاہے تو کوئی عملی طور پر ایکٹیو ہو کر وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور اس پر عمران خان صاحب کو بھی بڑے دل کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. یہاں تک فیلڈ مارشل کی، اسٹیبلشمنٹ کی، مقتدرہ کی یا دیگر سیاسی جماعتوں کے لیڈران کی، وزیر اعظم کی، صدر آصف علی زرداری کی بات ہے تو نواز شریف صاحب میں اتنی کیپیبلٹی ہے، اتنی اہلیت ہے کہ وہ انہیں بھی اگر وہ چاہیں ایک پازیٹیو پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے، معاشی سٹیبلٹی کے لیے، تو وہ کر سکتے ہیں. لیکن دوسری جانب عمران خان صاحب کو بھی پولیٹیکل فورسز سے بات کرنے کی ضرورت ہے. باقی یہ جو ہے بیانیہ پاپولیرٹی، مقبولیت، قبولیت، دنیا میں طاقت کا رول ہے، اور طاقت کا رول جا رہا ہے. جہاں تک ہم جرنلزم کے اسٹوڈنٹوں کی بات ہے، صحافیوں کی بات ہے، تو یہ اس میں میں سمجھتا ہوں یہ قوم کا تھوڑا سا اس میں قصور یہ ہے کہ کوئی بھی بڑا ویل اگر یوٹیوبر، کالم نگار اور تجزیہ کار بات کرے تو ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگ جایا کریں، اس کے پیچھے جو اسباب ہوتے اس کو دیکھ لیا کریں اور پھر اپنی کوئی رائے قائم کیا کریں. اللہ حافظ.